बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कराची से एक ऐसी ख़बर सामने आई है कि कुछ यकीन नहीं आ रहा कि कोई बाप इतना जालिम कैसे हो सकता है। एक बाप जो है अपने ही बेटे के साथ ऐसे कैसे कर सकता है। एक लाश मिली पुलिस को जिना ग्राउंड से, बोरीबंद ये लाश थी। और कराची जो बोरीबंद लाशों के लिए बड़ा मशहूर है, बोरीबंद लाश जब कराची के जिना ग्राउंड से मिली तो उसको मुख्तलिफ ज़ावियों से चेक किया गया कि आया कोई क्या वजह हो सकती है। एक बच्चा है, बच्चे की ये लाश है, बच्चे की उम्र जो है 11 से 12 साल बताई जा रही है। इस बच्चे को कत्ल करने की वजह क्या बनी, क्यों उसके बाप ने इसको इस बेदर्दी से कत्ल कर दिया। 11 से 12 या 13 से 15 साल गालबन जी। अच्छा, अब ये जो लाश जब मिलती है उसके बाद पुलिस तफ्तीश करती है। तफ्तीश करते करते जाहिर सी बात है उस बच्चे के घर तक पहुंचती है, और घर तक पहुंचने के बाद जब तफ्तीश करते हैं तो पता लगता है कि इस बच्चे का कातिल तो इसका अपना ही बाप निकला। इसके बाप का बयान जो है वो इस वक्त मीडिया पर मौजूद है और सर्कुलेट कर रहा है, बहुत वायरल हुआ है। लेकिन उससे पहले मैं आपको ज़रा कुछ बातें बताना चाहती हूँ। बेसिकली इसके बाप ने पहले तो कोशिश की कि किसी तरह से पुलिस को ये ना मालूम हो सके कि ये कत्ल उसने किया है, तो उसने पहले तो इसकी लाश को बोरी में डाल के कंटेनर में डाल दिया। उसके बाद जब पुलिस को लाश मिली तो उन्होंने जब इलाके में पूछताछ शुरू की तो उस वक्त ये अपने काम पर जाकर गायब हो गया ताकि मेरे तक ना पहुँचे, मुझसे सवाल जवाब ना हो। लेकिन फाइनली जब पुलिस इन तक पहुँच ही गई, जब पहले इलाके ने बताया कि ये जी फलाने का बेटा है, तो पुलिस वहाँ तक पहुँच ही गई। तो पहले तो इसने कोशिश की कि किसी तरह से मामला रफा दफा हो जाए, लेकिन उसके बाद आखिरकार पुलिस के अपने तरीके होते हैं, वो गलवा देती है बात। फिर इसने जो बयान दिया, आप यकीन करें इस कदर दर्दनाक है और तकलीफ थे, और जिस तरह से इसने अपने बेटे को कत्ल किया, इसने बयान किया। मैं बल्कि आपको पहले तो बता देती हूँ कि इसने अपने बेटे को कत्ल कैसे किया, क्योंकि कत्ल जैसा किया है वो खुद बता रहा है, अपने मुँह से बता रहा है। अच्छा जी, ये कहता है कि मैंने अपने बेटे को पत्थर मारे, मैंने पत्थर मार के इसको मैंने ज़मीन पर गिराकर इसके सर पर इतने पत्थर मारे कि मैंने इसका सर ही पीस डाला। फिर उसके बाद वो कहता है कि मैंने अपने बेटे को उसके गले, अच्छा आला कत्ल जो है ना वो बरामद हुआ, और आला कत्ल जो है ना वो खून में अभी भी लथपथ था, खून के निशान जो है उसके ऊपर मौजूद थे। और वो कहता है कि मैं इसे जिना ग्राउंड ले गया, मैंने इसके सर पे पत्थर मार के मैंने इसको खूनम खून कर दिया, और पेचकस ये अपने साथ लेके गया था, छुरी भी नहीं, पेचकस। कहता है मैंने पेचकस के साथ इसके गर्दन पर वार किए और इसको मार डाला। मारने के बाद मैंने इसको बोरी में बंद किया और कंटेनर में रख कर चला गया। ये इसने बताया। लेकिन ये सब उसने किया क्यों, उसके पीछे जो वो वजह बता रहा है मैं आपको वो बताती हूँ, और उसके बाद मैं वो बताती हूँ जो कुछ अहले इलाका इसके बारे में बता रहे हैं। इस शख्स का ये कहना है कि मेरा बेटा चूँकि नशा करता था, नशा पूरा करने के लिए वो चोरियाँ करता था। चोरियाँ करने के साथ साथ जब वो नशा अपना पूरा कर लेता था तो उसने अपनी बहन को भी नशे पे लगा दिया। और वो कहता है कि इसने हमारी नाक में दम कर दिया था। आए रोज़ इसकी शिकायतें हमें आती थीं और हम बड़े परेशान हो गए थे इसकी इन बातों की वजह से, इसलिए मैंने इसको कत्ल कर दिया। लेकिन अब कुछ बातें जो है अहले मोहल्ला से मुझे पता लगी और फिर इसका बयान मैं आपको आगे सुनवाती हूँ। बातें कुछ इस तरह की हैं कि इसका बाप जो है, इसके बारे में कहा जा रहा है कि ये तो खुद ठीक बंदा नहीं है। ये बंदा जो है इसका नाम है याकूब मसीह, और इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि, और बेटे का नाम है फैसल मसीह। अब देखिए, अगर औलाद आपकी ख़राब होती है ना, या उसमें कोई गलती होती है, तो माँ बाप जो होते हैं ना, वो जितनी गलत क्यों ना औलाद हो उसको गले से लगाते हैं और उसकी गलती को सही करने की कोशिश करते हैं। अगर सही नहीं भी कर पाते ना तो उस गलती के साथ उसको तस्लीम कर लेते हैं। लेकिन एक बाप जहन तस्लीम नहीं करता ना कि एक बाप इतना जालिम कैसे हो गया। अच्छा, अगर वो बहुत अपनी औलाद से तंग था, यानी कि ये मैं कहती हूँ कि इंसान अपने आप को मार लेता है, औलाद को नहीं मारता। आपको औलाद से बहुत ही तकलीफ़ थी ना, तो ये कौन सा अंदाज़ था कि इस कदर आपने जालमाना और वहशियाना तरीके से उसको मारा कि आपने उसके सर को पहले पीस दिया पत्थर के साथ, फिर आपने पेचकस के साथ उसके गले को वार करके उसको कत्ल कर दिया, फिर आप उसको बोरी में बंद करके ऐसे फेंका है जैसे वो कोई गंदी सी चीज़ है, जैसे वो कोई कीड़ा मकोड़ा है, अल्लाह माफ़ करे, या पता नहीं क्या चीज़ है वो। कीड़े मकोड़े के साथ भी इस तरह का इंसान जुल्म नहीं करता, वो तो आपके अपने जिस्म का टुकड़ा था। अच्छा, पहले इलाका का ये कहना है कि इसके अपने घर में बड़े मसले मसाइल थे, इसके बाप के गुस्से का बहुत तेज़ था और औलाद के हवाले से भी बड़ा ही लापरवाह था। और जहाँ तक ये कहता है कि इसने अपनी बहन को भी नशे पे लगा दिया था, तो फिर इसे बहन को क्यों नहीं मारा। मैं आपको ये बताऊं कि इस बंदे के अपने मामलात जो हैं वो कुछ दुरुस्त नहीं थे, और ये शख्स जो है इसके बारे में अहले इलाका कहता है कि ये ख़ुद जो है दारू शारू या जो भी इस तरह के मामलात शायद होंगे, लेकिन मामला इतना सादा नहीं है। इसको पुलिस को थॉरली इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा, क्योंकि जो ये मामलात बता रहे हैं, अब ज़रा आप इसको खुद सुन लीजिए, आप बेहतर जज हैं, आप बताइए कि आपको क्या लगता है कि जो ये कह रहा है क्या मामला इसी तरह का है। ज़रा गौर से सुनिएगा। 9 जनवरी को उसका कत्ल हुआ। उसकी लाश कहाँ से मिली थी? लाश उसकी कैदाबाद से, कैदाबाद का मैदान से। किस चीज़ में? बोरी में। अच्छा,
اچھا یہ پولیس والا اس کے باپ سے سوال کر رہا ہے. تو اس کو مرڈر کیوں کیا تھا آپ نے؟ کیا اس نے تھا آپ نے اپنے سگے بیٹے کو کیوں مارا؟ میں اس سے تنگ تھا سر. کیوں؟ مطلب گھر پہ مطلب چوریاں کر کے لا رہا تھا, گھر سے چوریاں کر رہا تھا, بہت پریشان تھا میں ایک دن اس کو ختم ہی کروں. پھر میں نے ارادہ بنا لیا سر. پھر اس کو میں لالی نشے سے بانے میں لے گیا باہر حیدرآباد میں, وہاں اپنے علاقے میں مار کے پھینک دیا. کیسے مارا اس کو آپ نے؟ نہیں پہلے 9 تاریخ کو وہ گھر پہ تھا. جی ہاں. کتنے بجے آپ نے اس کو؟ میں نے 5 بجے نکلا ہے اس کو لے کے. صبح گھر سے نکلے آپ اس کو لے کے صبح 5 بجے. کیا بول کے نکال کے لے گئے تھے؟ میں کہا کہ یہ خرچہ پانی ملے گا, ڈیڑھی ایڈ ہے جرا تو اپنا نشہ 5-6 ہزار روپیہ کر لینا, تو ہی کما لینا. آپ اپنے ساتھ کس چیز پہ رہے تھے؟ پیدل؟ پیدل لائے تھے. اوکے, کس جگہ پر؟ حیدرآباد. قائد میں. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ پھر پتھر مارا میرے سر پہ. کس جگہ پر؟ وہ کنٹینر اندر جا رہے. کنٹینر جو کھڑا ہوا ہے اس کے اندر جا کے؟ ہاں. اوکے. پتھر مارا, پتھر مار دے بھی پیش مار دو, جان سے ختم کر. پیچ کس کام آ رہے آپ نے؟ یہاں گردن پہ. پھر اس کے بعد کیا کیا؟ پھر میں بوری میں ڈال کے باہر پھینک دیا کندھے میں رکھ دیا. اچھا, اس کے بعد جب لاش پڑی پولیس آئی تو وہیں کھڑے ہوئے تھے آپ؟ نہیں, میں پھر اپنے علاقے میں کام میں لگ گیا تھا. اوکے. پھر جب پولیس آئی ہے تو پولیس نے آپ کو آپ بھی خود آ گئے تھے وہاں پر؟ ہاں. تو مجھے تو آپ نے اس کو باندھنے سے انکار کیا تھا کہ میرا بیٹا نہیں ہے؟ نہیں, میں کہ میں ایسے لاوارث میں چل گیا, میں دفنام کروں تھا, میرا اچھا بچت ہو جائے, کھانا منا کھانا. تو اتنی زیادہ دشمنی کیا تھی بیٹے سے؟ کوئی اور گھریلو مسئلہ تھا؟ کوئی بہن؟ نہیں. کہتا ہے کھانا نہ کھلانا پڑے مجھے, چیک کرے ذرا, بچت ہو جائے, لوارث میں ہی دفنا دیا جائے. یہ کوئی باپ کہہ سکتا ہے؟ یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا سادہ اس کو رپورٹ کیا جا رہا ہے. وہ بچی کا آپ کو کوئی کرسٹل اس کا نشہ وشے کا چکر کیا تھا؟ وہ تو اس سے بہن بھائی دونوں مل کے کرتے تھے نشہ. آپ کی بیٹی کو بھی نشے پہ لگایا تھا اس نے؟ پہلے اسے آدمی نے لگایا تھا. اچھا. پھر ایک دفعہ پی رہا تھا, کہہ رہا بھائی مجھے دم لگانا تھا نا. اس نے پھر دم لگانے دیا اس کو, پھر مزہ آ گیا نشے کا. وہ پھر نشے دیا تھا. تو اس کا نشہ کون لگا دیتا تھا آپ کی بیٹی کو؟ وہ بھائی لاتے تھے, چوریاں چکاریاں. فیصل لگا دیتا تھا؟ جی ہاں, بہن بھائی ملتے کرتے تھے نشہ. یہ کہانی. چلو, اب وہ جگہ آپ مجھے دکھا سکتے ہیں کہ جہاں آپ نے مارا اس کو؟ ہاں چلیے. اوکے. جی, وہ جگہ بھی اس نے جا کے دکھائی پھر پولیس کو. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ شخص جو ہے جس انداز میں اس نے اپنے بیٹے کو قتل کیا ہے, دیکھیں اولاد بڑی نافرمان بھی. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بیٹا تھا جسے اپنی ماں کو بہت مارا تھا, وہ ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی تھی, اور اس کے بعد اس ماں نے اپنے بیٹے کو معاف کر دیا تھا. اس بری طرح سے اس بے شرم انسان نے اپنی ماں کو مارا تھا, اور بعد میں اس ماں نے اس کو معاف کر دیا تھا. اور ماں باپ تو اس طرح کے ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ معاف کرے, مطلب اولاد کو کوئی حق نہیں حاصل. لیکن جو اس بچے کی عمر تھی اور جس انداز میں آپ نے اس کی آواز سنی ہوگی, اور میں اس کو دیکھا ہے, یہ جو شخص ہے اس کی آواز پان گٹکا کھانے والا یہ انسان لگتا ہے, اور ایسے لگتا ہے مجھے کہ جیسے تھوڑا نشے میں بھی ہے. ہو سکتا ہے میں غلط ہوں. اہل علاقہ یہ کہتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے یہ تو خود صحیح نہیں ہے, اس کا کردار صحیح نہیں ہے, اس کا غصہ صحیح نہیں ہے, اور اپنی اولاد کو اس بے دردی سے قتل کرنے والا شخص جو ہے یہ کوئی عام شخص نہیں ہے, اور اس کے پیچھے محرکات کچھ اور بھی ہیں. ان کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ نشہ تو بیٹی نے بھی کرنا شروع کر دیا تھا, تو پھر کیا وجہ ہے کہ اس نے صرف اپنے بیٹے کو ہی قتل کیا ہے. کراچی میں یہ کیس جو ہے اس وقت رپورٹ ہوا ہے, اس کی جو بھی اپڈیٹس ہوں گی میں رابطے میں ہوں, وہاں پہ ہمارے رپورٹرز جو ہیں وہ اس کی پوری ڈیٹیلز لے کے مجھے دیں گے. انشاءاللہ جو بھی مزید تفصیلات ملیں گی آپ کو بتاؤں گی. اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے حفظ امان میں رکھے, اور زمانے کی برائیوں اور خرابیوں سے ان کو بچا کے رکھے انشاءاللہ العزیز. آمین. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.